बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर नाज़रीन, बहुत शुक्रिया कि आप मेरे चैनल पर तशरीफ़ लाए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। बैतुल मुक़द्दस की फ़तह के बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बहुत बड़ा जरगा बुलाया, जिसमें सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की फ़ौज के तमाम सिपहसालार, तमाम सरदार, वज़ीर, मशीर और तमाम साथी इस जरगे में मौजूद थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह सबसे मुखातब हुए और फरमाने लगे, बैतुल मुक़द्दस की फ़तह के बाद हमने अपनी फतूहात को रोकना नहीं बल्कि जारी रखना है और हम अपनी आखिरी सांस तक आने वाली नस्लों के लिए फतूहात जारी रखेंगे। इतने में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के सामने एक सिपहसालार खड़ा हुआ और अर्ज़ करने लगा, सुल्तान मौज़म, बहुत सारी जंगों और बैतुल मुक़द्दस की फ़तह में हमारे बहुत सारे सिपाही शहीद हो गए और कसीर तादाद में ज़ख्मी हैं, जो अब आगे मुस्तक़बिल में लड़ने के काबिल नहीं रहे। लिहाजा हमें अपनी फतूहात मज़ीद जारी रखने के लिए बहुत सारे सिपाहियों की ज़रूरत पड़ेगी। सिपहसालार के ये अल्फाज सुनकर बाकी वज़ीरों ने भी इसकी बात से इत्तफ़ाक़ किया। तो ये सब देखकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अली बिन सुफियान की तरफ मुखातब हुआ और कहा, ए अली, तुम्हारी इस बारे में क्या राय है? तो अली बिन सुफियान ने भी कहा, सुल्तान मौज़म, फ़ौज की सूरत हाल देख कर यही लगता है कि हमें कसीर तादाद में नए सिपाही भर्ती करना होंगे। जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ने अली बिन सुफियान के मुंह से ये अल्फाज सुने तो आप रहमतुल्लाह अलैह मुस्कुराने लगे और फरमाया, मैं इस सिपहसालार की बात से पहले यही कहने वाला था कि हमें अब अपनी फ़ौज में नए जरायतमंद और ताकतवर सिपाही भर्ती करना होंगे ताकि हम दुश्मन के दिलों में अपने खौफ का गलबा बिठा सकें। इतने में एक वज़ीर बोला, सुल्तान मौज़म, हम इतने सारे सिपाही इतने कम वक्त में कैसे लाएंगे? तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, मेरे पास एक ऐसी तरकीब है जिससे हम कम वक्त में दुगनी तादाद में सिपाही भर्ती कर सकते हैं। अली बिन सुफियान ने कहा, सुल्तान मौज़म, वो कैसे? तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने हुक्म दिया कि जाकर पूरी सल्तनत में ये ऐलान करवा दो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी फ़ौज में जो भी आदमी तलवार उठा सकता है वो शहीद होने के लिए आ जाए। अली बिन सुफियान ने फरमाया, सुल्तान मौज़म, बेशक आपकी एक पुकार पर पूरा मिस्र आपकी खातर जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाएगा, लेकिन हमने अगर बहादुर और जंगजू सिपाहियों को भर्ती ना किया तो मैदान जंग में हम मज़लूमों का खून बहा बैठेंगे। लिहाजा हमें कोई और हिकमत अमली सोचनी होगी। तो इतने में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ने फरमाने लगे, ए अली, मैं कोई भी काम सोच के बगैर नहीं करता, इस बारे में भी मैंने सोच रखा है। इतने में एक और वज़ीर बोला, सुल्तान मौज़म, फिर हमें आप अपनी इस हिकमत अमली के बारे में बताएं। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि ऐलान के बाद जब हर तरफ से जो नौजवान शहीद होने की खातर जमा हो जाएंगे तो हम इनको एक मैदान में इकट्ठा करेंगे और इनको एक ऐसी मश्क से गुजारेंगे जो इस मश्क को दिए गए मुकर्रर वक्त में मुकम्मल कर लेगा वो हमारा सिपाही होगा, और जो ना कर पाया वो हमारी फ़ौज के काबिल नहीं होगा। इसको वापस अपने घर में अपनी बीवी बच्चों के साथ रहने के लिए भेज दिया जाएगा। अली बिन सुफियान ने कहा, सुल्तान मौज़म, वो मश्क कौन सी होगी? तो सुल्तान ने कहा कि वो मश्क मैं खुद तैयार करूँगा और तुम सब इस मैदान में देख लोगे। मुकर्रर दिन पर तमाम नौजवान जो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की फ़ौज में भर्ती होने के लिए आए थे इकट्ठे हो गए। हर किसी में सुल्तान की फ़ौज में भर्ती होने का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था। अब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने मुख्तलिफ ग्रोहों की सूरत में लोगों को इन मश्क में से गुजारने का हुक्म दे दिया। अब सुल्तान के सिपाही हर नौजवान को इस मश्क से गुजारते और जो दिए गए वक्त में इस मश्क से गुजर जाते तो इनका नाम सुल्तान की फ़ौज में फ़हरिस्त में लिख दिया जाता, और जो मुकर्रर वक्त में नहीं गुजर सकते थे इनको वापस भेज दिया जाता। हिकमत अमली ये थी कि इधर से एक साहब एक हरन को ज़िबा करता और इसको हरन को ज़िबा करने से लेकर इसके गोश्त के छोटे छोटे टुकड़े बनाने तक जो आदमी इस मश्क को पार कर जाता वो सुल्तान का सिपाही कहलाता, और जो ना पहुंच पाता वो फेल होकर वापस घर की तरफ रवाना हो जाता।
یہ سب منظر چلتا رہا اور یہ سب منظر کئی دنوں تک چلتا رہا، لیکن اکثر نوجوان اس مشق کو پاس نہیں کر پا رہے تھے اور واپس اپنے گھروں کی طرف لوٹ رہے تھے۔ جب یہ منظر علی بن سفیان نے دیکھا تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سے فرمانے لگا، سلطان معظم، اس طرح تو ہم اتنے سارے سپاہی اکٹھے نہیں کر پائیں گے، کیونکہ یہ مشق بہت مشکل ہے اور اس کو بہت کم تعداد میں نوجوان پاس کر رہے ہیں۔ تو علی بن سفیان کو سلطان نے کہا کہ جن کے نصیب میں شہادت لکھی ہوگی وہ ضرور ہماری فوج میں بھرتی ہوں گے، اور جن کے نصیب میں نہیں ہوگی وہ شاید نہیں کر پائیں گے۔ اسی طرح چلتا رہا، لیکن سلطان کی فوج میں سپاہی زیادہ تعداد میں اکٹھے نہ ہو سکے۔ آخری دن تھا، اس میدان میں تمام لوگ جمع تھے، تمام لوگ گزر رہے تھے اور پہلے وہی ہی طریقہ تھا۔ اب آخری گروہ تھا جس میں تقریباً 1000 نوجوان اس مشق کو پاس کرنے کے لیے دوڑا، تو اتنے میں ایک بوڑھا بزرگ جو بڑی مشکل سے چل رہا تھا اس مشق کو پاس کرنے کے لیے دوڑا۔ یہ منظر سلطان صلاح الدین ایوبی نے دیکھا تو بڑا حیران ہوا کہ آخر اس بوڑھے بزرگ کا کیا کام، یہ کیسے پاس کر پائے گا میرا امتحان، اور اس کو آخر یہ امتحان پاس کرنے کا کیا فائدہ۔ لیکن دیکھتے ہی دیکھتے وہ بوڑھا آدھے وقت میں اس مشق کو پاس کر کے وہاں سے غائب ہو گیا۔ جب سلطان نے سپاہیوں سے پوچھا کہ وہ بوڑھا کہاں گیا تو سپاہیوں نے کہا، سلطان معظم، وہ بوڑھا بزرگ اس مشق کو بڑی آسانی سے پاس کر گیا، اور وہ بھی آدھے وقت میں۔ ابھی قصاب ہرن کا چمڑا اتار رہا تھا کہ اس نے وہ مشق پاس کر لی۔ لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ اس نے آپ کی فوج میں بھرتی ہونے کے لیے نام نہیں لکھوایا اور چلا گیا۔ جب یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے سنی تو فوراً اس بزرگ کے پیچھے گھوڑا دوڑا دیا اور اس کا پیچھا کرنے لگا۔ سلطان یہ سوال دل میں لیے جا رہا تھا کہ آخر اس بزرگ میں ایسی طاقت کہاں سے آ گئی کہ اس نے ایک نوجوانوں کی مشق بڑھاپے میں اور وہ بھی آدھے وقت میں کیسے کر لی۔ سلطان یہ دل میں سوچ رہا تھا کہ یہ بوڑھا عام آدمی نہیں، اس کے بارے میں معلوم کرنا ہوگا۔ وہ بوڑھا جا کر ایک جھونپڑی کے اندر داخل ہوا اور جا کر بستر پر لیٹ گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ جب دروازے پر گیا تو دل میں سوچنے لگا کہ مجھے تو یہ بوڑھا شکل سے کوئی پرانا کماندار یا سپاہی لگتا ہے، لیکن جب سلطان صلاح الدین ایوبی اندر گیا تو وہ بوڑھا بزرگ تیز تیز سانسیں لے رہا تھا۔ اس کے دل کی دھڑکن بہت تیز ہو چکی تھی اور وہ بے ہوش کی حالت میں پڑا ہوا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فوراً ایک پیالہ پانی کا بھرا اور اس کو پلایا۔ اس بوڑھے کے دل کی دھڑکن بحال ہوئی تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس بوڑھے کو کہا، بابا جی، میں نے آپ کو اس امتحان کو پاس کرتے ہوئے دیکھا۔ یہ سوال میں ہضم نہ کر سکا کہ جس مشق یعنی امتحان کو بڑے بڑے نوجوان، بڑے بڑے جنگجو پاس نہیں کر پا رہے تھے، آپ نے آخر وہ کیسے پاس کر لیا۔ وہ بوڑھا بزرگ کہنے لگا، سلطان معظم، میں نے 20 سال سپاہی کی ملازمت کی، لیکن بدقسمتی سے میں شراب جیسی گندی لذت میں لگ گیا، جس کی وجہ سے مجھے آپ کی فوج سے نکال دیا گیا تھا۔ لیکن جب مجھے اس بات کی خبر ملی کہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی فوج میں نئے سپاہی کثیر تعداد میں بھرتی کیے جا رہے ہیں تو میں وہ مشق دیکھنے کے لیے آ گیا۔ لیکن جب میں نے نوجوانوں کو دیکھا کہ اکثر نوجوان ان میں سے وہ امتحان کو پاس نہیں کر پا رہے تھے اور واپس ناکام ہو کر لوٹ رہے تھے، میں نے سوچا کہ میں نے ساری زندگی گناہ کیا، شراب پیا، زنا کیا، لیکن اب کوئی ایسا کام کر جاؤں جس سے مجھے اسلام کی تاریخ میں یاد رکھا جائے۔ اور میں نے اس دن سے سوچ لیا کہ میں اس مشق کو آدھے سے زیادہ وقت میں پاس کروں گا، اور مجھے بوڑھے کی بہادری اور دلیری کو دیکھ کر بہت سارے نوجوانوں میں جذبہ آئے گا اور وہ بھی اس کو پاس کرنے کی کوشش کریں گے، اور میں اپنے مقصد میں کامیاب رہا۔ سلطان نے کہا، یہ بات تو میں بھی جانتا ہوں کہ جب تم نے وہ امتحان آدھے وقت میں پاس کیا تو اس وقت آپ کے جذبے اور بہادری کو دیکھ کر بہت سارے گرتے نوجوان تھکے ہارے دوبارہ سے اٹھے اور انہوں نے ہرن کے ٹکڑے ہونے سے پہلے ہی وہ امتحان پاس کر لیا، اور جتنے سپاہی ہم اتنے دنوں میں ہم نہیں اکٹھے کر سکے وہ سپاہی آج ایک دن میں ہم نے اکٹھے کر لیے۔ تو پھر وہ بوڑھا کہنے لگا، سلطان معظم، میں اپنے مقصد میں کامیاب رہا، اب میرا آخری وقت آ چکا ہے، کیونکہ میرے دل کی دھڑکن اب بہت سست رفتار ہونے لگی ہے، میری آخری سانسیں چل رہی ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی جانتا تھا کہ یہ بوڑھا بزرگ اس امتحان کو پاس کرنے کے بعد زندہ نہیں رہ سکتا، کیونکہ وہ امتحان بہت زیادہ مشکل تھا اور بوڑھے نے اس کو پاس کرنے کے لیے اپنی جی جان کا زور لگا دیا تھا۔
اسی دوران اس برے بزرگ نے کلمہ پڑھا اور سلطان صلاح الدین ایوبی کی طرف نظریں دیکھتے ہوئے اس کی روح پرواز ہو گئی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ نے قبیلے والوں کو حکم دیا کہ اس برے بزرگ کو غسل دے کر سلطان صلاح الدین ایوبی کے ایک شہید فوجی کے اعزاز کے ساتھ اس کو سپرد خاک کیا جائے، اور سپاہیوں نے ایسا ہی کیا، اور اس برے بزرگ کو جس نے اپنی آخری ساری زندگی بڑے بڑے گناہوں میں گزاری، اس کو ایک فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کیا گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ واپس لوٹا اور اپنے سپہ سالاروں کو حکم دیا کہ ان سپاہیوں کو اچھی سے اچھی ٹریننگ دی جائے تاکہ ہم اپنی جنگ کو دوبارہ جاری رکھ سکیں۔ چند ماہ بعد جب وہ سپاہی پوری طرح ٹرینڈ ہو گئے تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اپنے لشکر کو لے کر محاذ کی طرف نکل پڑے۔ جب تمام گھوڑے تھک چکے تھے، سپاہی بھی تھک چکے تو سلطان نے لشکر کو حکم دیا کہ آگے مناسب جگہ دیکھ کر پڑاؤ کیا جائے گا۔ چند گھنٹوں کے سفر کے بعد ایک ایسا میدان آ گیا جہاں پڑاؤ کے لیے جگہ مل گئی۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے سپہ سالاروں کو حکم دیا کہ اس لشکر کو یہاں روک دو، آج رات ہم یہاں گزاریں گے اور صبح اپنے خیمے اکھاڑ کر دوبارہ اپنی منزل کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ لشکر نے وہیں پڑاؤ کرنا شروع کر دیا۔ خیمہ نصب کیے جا رہے تھے، اتنے میں ایک قبیلے کا سردار، جو کہ وہ قبیلہ اس جگہ سے تھوڑے سے فاصلے پر آباد تھا، اس قبیلہ کا سردار سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سے ملنے کے لیے آ گیا۔ سلطان نے اسے ملنے کی اجازت دے دی۔ وہ سلطان کے خیمے کے اندر آیا۔ اس وقت تمام سپہ سالار علی بن سفیان اور سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ اپنے خیمے کے اندر موجود تھے۔ اس قبیلے کے سردار نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ سے کہنے لگا، سلطان معظم، میں نے سنا ہے کہ آپ نے کثیر تعداد میں اپنی فوج میں سپاہی بھرتی کی ہے، لیکن اگر آپ میرے ایک صرف سوال کا جواب دے دیں تو میں آپ کو ہزاروں کی تعداد پر مشتمل فوج دے دوں گا اور خود آپ کے ساتھ آپ کی جنگ میں شہید ہونے کے لیے چلا جاؤں گا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ نے سردار سے کہا، بتاؤ تمہارا کون سا سوال ہے جس کے بدلے تم اتنی بھاری قیمت ادا کرو گے؟ تو اس نے کہا، سلطان معظم، فرض کریں آپ ایک محل کے اندر ایک خوبصورت ملکہ کے قیدی ہو گئے ہیں۔ آپ کے پاس نہ ہی کوئی تلوار نہ ہی خنجر ہے اور آپ کسی ملکہ کی قید میں ہیں۔ وہ ملکہ آپ کو محل کے بیچ میں جب آپ کے جسم کو دیکھتی ہے تو آپ کے جسم کو دیکھ کر وہ آپ کو زنا کی دعوت دیتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر تم نے انکار کیا تو تمہاری جان لے لوں گی۔ سلطان معظم، آپ اس صورتحال میں کیا کرو گے کہ آپ کی جان بھی بچ جائے اور آپ کا ایمان بھی بچ جائے؟ یہاں یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی نے سنی تو سوچنے میں مصروف ہو گئے۔ تھوڑی دیر بعد سوچنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ تمام لوگوں سے مخاطب ہوئے اور فرمانے لگے، اگر میں خود کو اس جگہ پر فرض کر لوں اور اگر شیطان ملکہ کے دل میں یہ وصفہ آ جائے تو میں اپنے ایمان اور کردار کو بچانے کے لیے ایک طریقہ استعمال کروں گا جس سے میری جان بھی بچ جائے گی اور میرا ایمان بھی بچ جائے گا۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے کہ اس وقت اپنے ایمان کو بچانے کے لیے اپنے جسم پر ایسی کوئی گندی چیز لگا دوں گا جس سے ملکہ سخت نفرت کرتی ہوگی۔ اور جیسے وہ اپنے جسم پر لگاؤں گا تو اس کی ہوس نفرت میں بدل جائے گی اور اس نفرت میں آ کر مجھے محل سے اٹھا کر سپاہی کے ہاتھوں باہر بھجوا دے گی اور اس سے میری جان بھی بچ جائے گی اور میرا ایمان بھی بچ جائے گا۔ جب یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمائی تو وہ سردار اس وقت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی بیعت میں آ گیا اور فرمانے لگا، سلطان معظم، میں نے اس لیے یہ سوال پوچھا کیونکہ میں یہ معصوم سپاہی کسی عام آدمی، کسی عیاش سلطان کے ہاتھ میں دے کر دشمن کا ہاتھوں ان کے ساتھ نہیں کٹوانا چاہتا تھا۔ اس لیے میں نے ایک تھوڑا سا امتحان آپ سے لیا کہ اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں۔ اب میری جان اور میرے سپاہیوں کی جان آپ کی راہ میں حاضر ہے۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اسی وقت خیمے کے اندر موجود تھے کہ سپاہیوں نے سلطان صلاح الدین ایوبی کو بتایا کہ حضور، جس جگہ ہمارے لشکر نے پڑاؤ کیا اس کے ارد گرد صرف ایک چھوٹا سا چشمہ ہے جس کا پانی ہمارے لشکر کے لیے بالکل ناکافی ہے، لہٰذا ہمیں اور کہیں سے پانی کا بندوبست کرنا پڑے گا۔
सुल्तान ने एक सिपहसालार को कहा कि चंद सिपाहियों के साथ इर्द गिर्द के इलाके में जाओ और जाकर देखो कहीं और चश्मा मौजूद हो। सिपहसालार अपने सिपाहियों के साथ चले गया। चंद लम्हों बाद वो वापस आया और फरमाने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, हर जगह देखा लेकिन हमें कोई भी चश्मा नहीं मिला, लेकिन एक आदमी जो कि शक्ल से मुसलमान लगता है लेकिन इसके काम मुसलमानों वाले नहीं। इसकी मलकियत में एक कुआं है और वो कुआं बड़ा और बहुत गहरा है। अगर वो हमें वहाँ से पानी हासिल करने दे तो हमारे लश्कर के लिए काफ़ी हो जाएगा। लेकिन वो आदमी कहता है कि मैं किसी मुसलमान को इस कुएं से एक घूंट पानी का नहीं भरने दूंगा। मैंने उससे सोने के सिक्कों की ऑफ़र की, लेकिन इसने कहा कि अगर सुल्तान मुझे आधी सल्तनत भी दे दे तो मैं तब भी इसके एक सिपाही को भी पानी का एक घूंट नहीं पीने दूंगा। सुल्तान बड़ा हैरान हुआ और दोबारा इस सिपहसालार को भेजा कि जाओ और इससे कहो कि तुम अपनी ख्वाहिश बताओ, लेकिन हमें अपने लश्कर के लिए पानी हासिल करने दो। सिपहसालार भी वापस आया और कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, इसने कहा है कि अगर सुल्तान मुझे सारी सल्तनत दे दे तब भी मैं इसे एक घूंट का पानी भरने नहीं इजाज़त दूंगा। या तो मेरा सर कलम कर दो या फिर इस कुएं से पानी नहीं भरने दूंगा। ये सब सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी और सारे वजीर मशीर और सिपहसालार बड़े हैरान हो गए कि आखिर वो कौन अजीब आदमी है जो इतने सोने के सिक्कों के बदले सिर्फ कुएं से पानी भरने की इजाज़त नहीं दे रहा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी तजस्सुस में पड़ गया और इसी वक्त अपने घोड़े पर सवार हुआ और चंद वजीरों के साथ इस कुएं पर चला गया। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह अपने वजीर के साथ वहां पहुंचे तो देखा कि वो आदमी हाथ में एक खंजर लिए कुएं के इर्द गिर्द घूम रहा है। सुल्तान ने इसे सलाम किया और इसके बाद पूछा, ए नौजवान, आखिर तुम्हारे इस कुएं में ऐसी क्या खास बात है जिसकी वजह से तुम इतने सोने के सिक्कों के बदले एक मुसलमान होकर पानी का एक घूंट नहीं भरने दे रहे? इस आदमी ने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आप पर मेरी जान कुर्बान, लेकिन मैं इस कुएं से एक घूंट भी पानी का नहीं भरने दूंगा। सुल्तान ने पूछा, बताओ आखिर इस कुएं में ऐसा क्या राज है? इसने कहा, नहीं सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं ये सब यहाँ नहीं बता सकता। अगर आपको जानने की ज़रूरत है तो आप मुझे इजाज़त दें कि मैं आज रात आपके खैमे में आ जाऊँ, या अगर आप मुनासिब समझे तो मेरी फ़लाँ जगह पर एक झोंपड़ी है, आप वहाँ आ जाएं। मैं आपको तफसील से बताऊंगा। सुल्तान बड़ा हैरान था और इसे हैरानगी के साथ वापस अपने क़यामगाह की तरफ लौट आया कि आखिर वो नौजवान आदमी हमें इस कुएं से पानी क्यों नहीं भरने दे रहा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह एक अक्लमंद, दूरअंदेश और ज़हीन आदमी था। सुल्तान समझ चुका था कि इसके पीछे बहुत बड़ा राज है। आज रात के वक्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने घोड़े पर सवार हुआ और इस नौजवान की झोंपड़ी में पहुंच गया। जब सुल्तान इसकी झोंपड़ी में पहुंचा तो इसने सुल्तान को दूध का प्याला पिलाया, सुल्तान के लिए आग जलाई ताकि सर्दी में कमी आ जाए। सुल्तान इसके बर्ताव को देखकर बड़ा हैरान हो रहा था कि जिस आदमी ने एक घूंट पानी का नहीं भरने दिया वो मेरी इतनी खिदमत कर रहा है। ये आदमी मेरी सोच से बालातर है। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह इससे फरमाने लगे, ए नौजवान आदमी, मुझे इस कुएं के बारे में बताओ, मेरा तजस्सुस मज़ीद ना बढ़ाओ। वो कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आपको यहाँ बुलाने के लिए मुआफ़ी चाहता हूँ, लेकिन इस कुएं से पानी भरने की एक बहुत बड़ी वजह है। सुल्तान ने पूछा, वो क्या? तो इसने कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आपके लश्कर के पड़ाव करने से एक दिन पहले मैं इस कुएं के साथ एक दरख्त से लकड़ियाँ काट रहा था कि वहाँ से एक छोटा सा सिपाहियों का दस्ता गुजरा जिसके पास एक कीमती शराब के बड़े बड़े ड्रम मौजूद थे। मैं इनको देखकर वहाँ छुप गया क्योंकि मुझे पता था कि वो जालिम मुझे कत्ल कर देंगे। वो शक्ल से ही काफर लगते थे। मैं छुप कर देखने लगा। इस कुएं के पास आकर रुके और पीछे से एक सिपाही ने आकर इनको खबर दी कि दुश्मन आ रहे हैं। वो हमारे बादशाह की सबसे पसंदीदा शराब भी हमसे छीनेंगे और हमें कैदी बनाकर अपने सरदार के पास ले जाएंगे। जब ये खबर इन सिपाहियों के दस्ते ने सुनी तो वो सोचने लगे कि आखिर इस शराब को कहाँ छुपाया जाए जहाँ वो दुश्मन तलाश ना कर सके। थोड़ी देर सोचने के बाद एक सिपाही बोला कि अगर हम इसको शराब के ड्रमों को इस कुएं में फेंक दें तो वो इस बात को कभी नहीं समझेंगे। वो गौर भी नहीं करेंगे कि शराब के ड्रम इस कुएं में मौजूद हैं। अगर हमने कहीं झाड़ियों में छिपाए तो वो इनको बासानी तलाश कर लेंगे। इनके सिपहसालारों को ये बात पसंद आई और इसने सिपाहियों को हुक्म दिया कि ये ड्रम उठाओ और इस कुएं में फेंकते जाओ।
लेकिन इनकी बदकिस्मती थी कि कुएं के नीचे एक बड़ा सा पत्थर गिरा हुआ था। वो जैसे ही ड्रम फेंकते वो ड्रम टूट जाता और वो सारा शराब पानी में मिक्स हो जाता रहा। लेकिन वो कुआं बहुत गहरा था, इन्हें मालूम ना हुआ कि ड्रम इनके टूट रहे हैं, और ये सब करने के बाद वो छुप गए। सिपाही की खबर के मुताबिक पीछे इसके दुश्मन आए, लेकिन वो इनको तलाश ना कर सके और वापस चले गए। जब वापस गए तो जब वो कुएं में उतरे तो उन्होंने देखा कि सारे के सारे ड्रम खाली थे, किसी में शराब मौजूद नहीं थी। उन्होंने वो ड्रम निकाले और वापस चले गए। और इसी जगह से मैंने आपके एक सिपाही को एक घूंट पानी का नहीं भरने दिया, क्योंकि मैं जानता हूँ कि हमारे प्यारे दीन इस्लाम में फरमाया गया कि अगर एक कुएं में शराब का कतरा गिर जाए और वो कुआं कई सालों तक खुश्क रहे और फिर इस पर घास पर आ जाए तो एक मुसलमान अपने घोड़े को घास भी नहीं खिला सकता, तो फिर मैं इस कुएं में जिसमें कल इतनी मकदार में शराब गिरा, मैं अपने सिपाहियों को कैसे पिला सकता? अगर आपका एक सिपाही भी इस कुएं में पानी का एक घूंट भर लेता तो मैं रोज़े महशर अपने रब को क्या जवाब देता? इसलिए मैंने इनको इस कुएं से पानी भरने से मना कर दिया। सुल्तान मौज़म, मैं डर गया था कि अगर कहीं एक सिपाही ने एक शराब का घूंट पी लिया तो ये आपकी फ़ौज के लिए बहुत परेशानी की बात होगी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ने जब इसकी बात सुनी तो बड़ा खुश हुआ और फरमाने लगा, ए नौजवान, जब तक तुम जैसे लोग इस सल्तनत में मौजूद हैं, इस सल्तनत को कभी भी दुश्मन नुकसान नहीं पहुंचा सकता। फिर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ने इस आदमी को अपने साथ लिया और इस कुएं पर गए और सिपाहियों को हुक्म दिया कि इस कुएं को अभी अभी बंद कर दिया जाए ताकि इसमें कोई भी मुसलमान एक बूंद पानी का ना पी सके। इसके बाद सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह ने इस नौजवान को बहुत सारे सिक्के इनाम भी दिए के बाद दोबारा अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गए। यह फ्रेंड, इस वाक़ये से हमें एक छोटा सा सबक मिलता है कि जब मुसलमानों की इज़्ज़त नमूज़ की जाए तो एक आम आदमी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के सामने डट कर खड़ा हो गया कि हम अपने इन कमज़ोर हुक्मरानों के आगे खड़े नहीं हो सकते। क्या मुसलमानों ने इज़्ज़त की ज़िंदगी जीनी है तो अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए हमें हक़ की आवाज़ को उठाना होगा। प्लीज़ अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।